खुदावंद के अजीम बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में इस्लाम। मेरा नाम पास्टर रज़िया बोबी और मेरा तलक PMR के चर्च से है और मैं पूरा मीद सोसाइटी की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया ताकि मैं खुदावंद के कलाम की मुनादी कर सकूँ। आज का मुक़द्दस कलाम जो मैं आपके लिए और सब के लिए लेके आई हूँ वो खुदावंद के कलाम में हम देखेंगे यूहन्ना की इंजील उसका 15वां बाब और उसकी 16 आयत पढ़ेंगे। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे जो कलाम मुक़द्दस में यूहन्ना की इंजील 15वें बाब में से हमने आयत जो ली, खुदा ने कहा जाओ जाकर फल पैदा करो। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। खुदावंद के पाक कलाम में कि खुदावंद ने कहा कि आपने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। और खुदावंद जब किसी बंदा को चुन लेता है तो उसको एक ख़ास मिशन पे रखता है, एक ख़ास दूसरों से अलग कर देता है ताकि जो खुदावंद ने काम हमें सौंपा है उस काम को करना है। जिस तरह के हम देखते हैं कि खुदावंद ने कहा फल लाओ। फल लाने से मुराद जब हम अपने शॉपिंग सेंटर पे जाते हैं या कोई भी घरों में से बाज़ार में चीज़ लेने जाते हैं तो क्या करते हैं, हम कोई ख़ास चीज़ को चुनते हैं, किसी ऐसी चीज़ को जो फ्रेश हो, ताज़ा हो, ख़ूबसूरत हो और बड़ी हो, उसको हम चूज़ करते हैं। इसी तरह खुदावंद ने कलाम मुक़द्दस में पासबानों के बारे में, खुदावंद के खिदमतगज़ार लोगों के बारे में ये गुफ्तगू की है कि आपने नहीं बल्कि मैंने तुझे चुन लिया है कि जाकर फल लाओ और मैंने तुमको मुकर्रर किया। खुदावंद ने मुकर्रर किया उन लोगों को जो फल लाते हैं। आज हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे खादम हैं जो नाम कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए खिदमत कर रहे हैं, लेकिन जो खुदावंद का फरमान है वो फरमान क्या है कि जाओ जाकर फल लाओ। और उस फल में क्या करना है कि उस फल को क्या कहते हैं, जिस तरह आज बहुत सारे लोग हैं जिनका विजन है कि हम खिदमत करें, रूहों को बचाएं, खिदमत में आगे लेके चलें। खुदावंद चाहता है कि हम उस फल को पैदा करें और वो फल क्या है, लोगों की ज़िंदगियां, वो रूहें जो भटकी हुई हैं, जो खुदावंद से दूर हैं, जो खुदावंद के पास नहीं आती, जो खुदावंद के गला में शामिल नहीं है। खुदावंद ने उन रूहों के लिए कहा है कि जाओ जाकर क्या करो, उन फल ढूंढो, फल लाओ। और जब हम अपनी खिदमत को लेकर आगे बढ़ेंगे तो मेरे अजीज़ों उस खिदमत में हम आगे बढ़ेंगे। उस खिदमत को लेकर जब हम आगे बढ़ेंगे तो बहुत सी ज़िंदगियों को हम तब्दील करेंगे। और मैं बताना ये चाहती हूँ, मत्ती की इंजील में हमें एक वाक़या मिलता है, एक तमसील मिलती है और बड़ी खूबसूरत तमसील जिससे हम अपनी ज़िंदगी को तब्दील करते हैं। और वो तमसील क्या है कि एक मालिक है, वो अपने 3 नौकर जो हैं उनको ज़िम्मेदारी सौंपते हैं और हम देखते हैं कि वो जो नौकर है, कलाम मुक़द्दस में से मत्ती की इंजील और उसके 25वें बाब में से हम इस तमसील को पढ़ेंगे। बड़ी खूबसूरत ये तमसील जिसको सुनकर हमारा ईमान बढ़ता है और ख़ास तौर पर उन पासबानों के लिए जो पासबानी कर रहे हैं, खिदमत में हैं और ख़िदमत करते हुए खुदावंद के साथ वफ़ादार हैं। हम देखते हैं 25वें बाब में से उसकी 14 आयत में लिखा है, क्योंकि ये उस आदमी का सा हाल है जिसने परदेश जाते वक़्त अपने घर के नौकरों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया। एक को 5 तोड़े दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1 तोड़ा दिया, उसकी लियाकत के मुताबिक दिया और परदेश चला गया। आज हम इस तमसील पर गौर करेंगे कि खुदावंद अपने उन बेटों को एक ज़िम्मेदारी सौंप के जाते हैं और वो ज़िम्मेदारी क्या है कि एक नौकर को 5 तोड़े दिए गए, दूसरे को 2 तोड़े दिए गए
اور تیسرے کو 1 توڑا دیا گیا۔ ان کی لیاقت کے مطابق کہ ان میں کتنی کیپیسٹی ہے، یہ کیا کر سکتے ہیں، کتنا بڑھا سکتے ہیں۔ اور جس کے پاس 5 توڑے تھے اس نے کیا کیا؟ اب ہم نے دیکھنا ہے چناؤ کیا ہے؟ خداوند نے کہا کہ آپ نے نہیں بلکہ میں نے آپ کو چنا ہے، اور چنا ہے جس طرح مالک کے بارے میں لکھا ہے، تمثیل ہمیں ایک خوبصورت تمثیل ملتی ہے، کیونکہ کلام مقدس کا تفسیر خود ہی ہمیں بتاتی ہے۔ کلام اگر ہم کوئی آیت پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں اس میں سے ہی تفسیر ملتی ہے کہ خداوند کے کلام میں کتنی اچھی باتیں ہیں، جو مقدس کلام جو ہے ہمیں بتاتا ہے کہ ایک مالک ہے وہ اپنے نوکروں کو کیا کرتا ہے کہ ذمہ داری دے کے جاتا ہے کہ آپ کو یہ میں 5 توڑے دے کے جا رہا ہوں، اور دوسرے کو 2 توڑے اور ایک کو 1 توڑا دیا۔ جب وہ اس خدمت میں ہیں اور وہ خدمت کر رہے ہیں تو انہوں نے کیا کیا؟ جب جو ان کا مالک ہے وہ پردیس چلا گیا، پردیس جانے کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ پیچھے وہ خاموش نہیں بیٹھے، بلکہ انہوں نے ان 5 توڑوں کے ساتھ لین دین کیا، بڑی محنت کی، بڑی تگ و دور کی، اور اس محنت اور تگ و دور میں انہوں نے کیا کیا؟ اس کلام کو لوگوں تک پہنچایا، اور انہوں نے جس کے پاس 5 توڑے تھے میرے عزیزو، اس نے 5 اور کمائے، اور 5 اور کمانے کے ساتھ اس نے کیا کیا؟ اپنے مالک کی اس خواہش کو یا اس ذمہ داری کو پورا کیا جو اس کے مالک نے اس کو سونپی تھی۔ اور جس کو 2 توڑے ملے تو میرے عزیزو اس نے بھی ایسا ہی کیا، اس نے 2 توڑے اور کمائے اور 4 بنا لیے۔ اور کافی عرصہ کے بعد ایسا ہوا کہ جس کے پاس 1 تھا اس نے کیا کیا کہ زمین کھودی اور وہ توڑا جو اس کے پاس تھا وہ دبا کر رکھ دیا۔ تو اب اس نے ایسا کیا کیونکہ وہ کہتا، اپنے دل میں سوچتا ہے کہ میرا جو مالک ہے وہ بڑا سخت ہے، جہاں پہ وہ بوتا ہے وہاں سے کاٹتا نہیں ہے، جہاں پہ کاٹتا ہے وہاں پہ بوتا نہیں ہے۔ تو اس نے یہ سوچ کر وہ توڑا جو ہے وہ دبا دیا۔ تو میرے عزیزو، میں اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت پاتی ہوں اور امید رکھتی ہوں کہ آپ بھی خداوند سے بڑی برکت حاصل کریں گے۔ ذمہ داری دی گئی اور اس ذمہ داری کو نبھانے والے جو خادم ہیں، جو خادمین ہیں، جن کو خدمت خدا نے دی گئی ہے، صرف ہم نامی خادم نہ بنے، صرف ہم شہرت حاصل کرنے کے لیے نہیں، دولت حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اس خدمت کو دیکھیں جو ہمارے استاد نے، جو ہمارے خداوند نے، ہمارے ربی نے ہمیں سکھائی ہے کہ جا کر پھل لاؤ۔ اور وہ پھل کیسا پھل خداوند چاہتا ہے ہماری زندگیوں میں؟ یہ نہیں کہ ہم بہت سارے ایپل کٹھے کر لیں، مینگو کٹھے کر لیں، بہت سارے انگور کٹھے کر لیں، یہ پھل نہیں۔ خداوند یہ چاہتا ہے کہ ان لوگوں کی زندگیاں بدل جائیں، ان لوگوں کی سوچیں بدل جائیں جو آج بھی بھٹکی ہوئی ہیں۔ ان میں پھل پیدا کرنے کے لیے ہمیں ان کے جیسا بننا پڑتا ہے، ہمیں ان کو قائل کرنا ہے، ان کو سکھانا ہے، ان کو بتانا ہے کہ کس طرح خداوند کے کھیت میں آنا ہے۔ خداوند نے ہمارے لیے اپنے آپ کو قربان کیا ہے، کس طرح خداوند نے تگ و دور کیا ہے میرے لیے، آپ کے لیے۔ کوہ کلوری پر چڑھ گئے، انہوں نے کوڑوں کی مار کھائی، کانٹوں کا تاج پہنا، پسلی میں نیزہ کھایا تاکہ ہم لوگ بچے۔ اس نے اپنے پاک خون سے خریدا، اس لیے تو اس نے کہا آپ نے نہیں بلکہ میں نے تجھ کو چن لیا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے جو خادم ہیں وہ اپنے آپ میں خادم تو کہلاتے ہیں لیکن پھل ان کے اندر نظر نہیں آتے ہیں۔ پھل ایسے ہیں کہ ہمارا جو پورا محلہ ہے، ہمارا جس جگہ پہ ہم رہ رہے ہیں، اس میں ہمارا ایسا اچھا کردار کہ لوگ گواہی دیں، لوگ کہیں کہ یہ واقعی مسیح ہیں۔ جس طرح کہ خداوند کے پاک کلام میں ہم نے بہت بار دیکھا کہ انطاکیہ میں پہلی خدمت جو ہے شاگردوں نے جب کی تو انہوں نے ایسی خدمت کی کہ وہ خدا کی خدمت کر رہے ہیں تو لوگ ان کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو، پطرس کو کہہ رہے ہیں اور دوسرے شاگردوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ مسیحی ہیں، کیا آپ مسیحی ہیں؟ کیونکہ مسیح کی خدمت تو سب جانتے تھے۔ خداوند یسوع مسیح نے جو خدمات کی، جس طرح کا ان کا رویہ تھا، جس طرح کا ان کا مزاج تھا، اور ان شاگردوں کے اندر بھی ویسا ہی مزاج تھا، ویسا ہی رویہ تھا، ویسے ہی طریقہ کار تھا، تو انہوں نے اس بات کو اپنے اندر رکھا اور وہاں کے انطاکیہ کے لوگ جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ مسیحی ہیں؟ کیوں انہوں نے یہ لفاظ بولے؟ کیونکہ ان کے اندر ان کا کردار، آج جو خادم ہے وہ نمونہ ہے، وہ سامنے جو ہے وہ ایک دوسروں کے لیے بہت ساری ایسی ہمارے اندر غلطیاں آ جاتی ہیں، بہت سارے گناہ ہمارے اندر ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہم
खुदावन से दूर हो जाते हैं और लोग हमारे ऊपर उंगली उठाते हैं। हमें इस बात को सोचना है कि हमें उंगली उठाने वाले जो लोग हैं वो पीछे हो जाएं, क्योंकि हम कैसे उनको पीछे कर सकते हैं? अपने किरदार से, अपने बोलने से, अपने चाल चलन से। जिस तरह के जिनको 5 तोड़े मिले, उसने क्या किया? 5 और कमाए और ज़्यादा बहुत सी रूहों को अपने जैसा बनाया। वैसा ही मजाज, वैसे ही ख्याल, वैसे ही सोचें, वैसे ही जो कलाम की मनादी करने वाले थे, कलाम सुनाने की कोशिश की, कलाम सुनाया और बहुत सी रूहों को जीत लिया। जब उसका मालिक वापस आया तो उसने क्या कहा? उसने सारे नौकरों को दोबारा बुलाया। जब उसने बुलाया नौकरों को, उसने क्या कहा कि हाँ बताएं कि आपने क्या खिदमत की, तेरे पास कितने तोड़े? तो उसने कहा ए रब्बी, ए उस्ताद, या खुदावंद, ए मालिक, मेरे पास 5 तोड़े थे और देख मैंने 5 और कमाए हैं। तो उसने क्या किया? उसने कहा शाबाश दयानतदार नौकर, तू थोड़े में दयानतदार है, तो मैं तुझे बहुत सारी चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। तो मेरे अजीज़ों, मैं ये इस बात को बताना चाहती हूँ कि खुदा ने उसको 5 तोड़े, जिसने तगदौर की, मेहनत की, जद्दोजहद की, बड़ी मेहनत के साथ, लगन के साथ 5 और तोड़े कमाए, तो उसके मालिक ने उससे कहा शाबाश, तू दयानतदार है, तू थोड़े में दयानतदार है, तुझे मैं बहुत सी चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। आज उन खादमों को देखें जो बड़े ईमानदारी के साथ, वफ़ादारी के साथ खुदावंद के उस फरमान को, जिस तरह कि हमने कलाम मुक़द्दस में क्या पढ़ा है कि मैंने नहीं बल्कि आपने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। अपने आप में हम खादम नहीं कहला सकते। हम खादम बन तो जाते हैं, लेकिन हमारे अंदर वो खूबियाँ, वो फल जो हैं वो हमें नज़र नहीं आते। हमें खिदमत में चाहे हमारा नफ़ा होता है चाहे नुकसान होता है, हमें अपने खुदावंद के साथ पूरा उम्मीद तरीके के साथ खुदावंद में लगन में लगे रहना है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है खुदावंद में मसरूर है तो वो तेरे दिल की मुरादों को पूरा करेगा। जब हम मेहनत करेंगे, जब हम कोशिश करेंगे कि रूह को जीतना कोई आसान बात नहीं है। जब हम कलाम मुक़द्दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल के बारे में देखते हैं कि मुक़द्दस पौलुस रसूल, मुक़द्दस पतरस किस तरह खिदमत करते थे, हालांकि वो एक मछेरे थे, एक माहीगीर थे, मछलियाँ पकड़ने वाले थे। उन्होंने कोई सेमिनरी नहीं की थी, उन्होंने कोई खिदमत नहीं की थी, बल्कि उनकी खिदमत क्या थी कि वो मछलियाँ पकड़ रहे थे। और खुदावन ने जब उनको कबूल किया, जब खुदावन ने उनको कहा कि आप क्या हो, माहीगीर हो, लेकिन मैं आपको आदमगीर बनाऊंगा। जब मुक़द्दस पतरस खिदमत में आए, तो जब उन्होंने पहली बार वाज किया तो खुदावन के कलाम के वसीला से 3000 लोग एक दिन में खुदावन पर ईमान लेके आए। उन्होंने बपतिस्मा लिया। और ये है फल पैदा करना, ये है खुदावंद के कलाम की बातें। जिस तरह खुदावंद ने जिसके पास 2 तोड़े थे उसको भी इख्तियार दिया था कि जा क्या ये तोड़े जो है संभाल के रख, उसने भी क्या किया? भाग दौड़ की, उसने क्या किया? उसके लेन देन किया और उसने 2 और कमाए। जब उसका मालिक आया, जब उसने पहले से पूछा तो उसने कहा मेरे पास 5 थे, अब 10 हैं। जब दूसरे से पूछा कि तेरे पास कितने तोड़े, उसने कहा मेरे पास 2 थे, अब उसके पास कितने हो गए? 4 तोड़े हो गए। तो जब उसने कहा शाबाश, तो थोड़े में दयानतदार रहा, तो मैं तुझे बहुत सी चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। तो मेरे अजीज़ों, किस कदर खूबसूरती की बात है कि मेरा मसीहा इस कदर हमसे प्यार करता है। जो वफ़ादार नौकर हैं, जो अच्छे नौकर हैं, उनसे खुदावंद प्यार करता है, क्योंकि वो फल पैदा करते हैं। आज मेरी वजह से, आपकी वजह से हम इतनी बड़ी मिनिस्ट्रियाँ तो बना लेते हैं, आज हम इतने बड़े काम तो करते हैं। क्या हमारे वसीले से रूहें बच रही हैं? क्या जो रूहें बच रही हैं उनकी हम क़यादत कर रहे हैं? क्या हम उनके पीछे भागदौड़ कर रहे हैं? क्या हम उनकी खिदमत को देखकर आगे बढ़ा रहे हैं कि वो खिदमत कर रहे हैं? हमें उनको सपोर्ट करना है, हमें उनको सिखाना है। क्या एक रूह को कलाम सुना दिया तो हमारी बारी ख़त्म होगी? नहीं, बल्कि हमारा काम है कि उनकी पासबानी करें, उनके साथ प्यार करें, उनको सिखाएं कि मुश्किलात क्या हैं, परेशानियां क्या हैं। इनमें से गुजर कर हमें अपने खुदावंद यीशु के साथ वफादार रहना है। अगर हम ऐसा नहीं करते तो मेरे अजीज़ों, हम बहुत पीछे हैं, हम गुनहगार हैं। हम उन लोगों में शामिल हैं जिस तरह के जिसको 1 तोड़ा मिला, उसने क्या किया? वो तोड़ा जो था वो भी दबा कर रख दिया। आज देखें उस तोड़े के वजह से उसके साथ क्या हुआ। जब मालिक ने पूछा कि हाँ तुझे मैंने कितने तोड़े दिए, उसने कहा खुदावंद मुझे 1 तोड़ा मिला और मैंने वो दबा के रखा, क्योंकि मैं जानता था कि तू बड़ा सख्त मालिक है, तू बड़ा सख्त है और तू जहाँ पे बोता है वहाँ से काटता नहीं है, जहाँ पे तू काटता है वहाँ पे बोता नहीं है। उसने कहा तू जानता था कि मैं बड़ा सख्त हूँ, तो फिर तू इसके साथ
تیرا کیا سلوک کرنا چاہیے؟ تو اس نے کہا جو تیرا توڑا ہے وہ میرے پاس پڑا ہوا ہے اور اس کو میں تجھے دیتا ہوں واپس۔ اس نے کہا اس کو وہاں پہ پھینکو جہاں پہ رونا اور دانت پیسنا ہوگا، کیونکہ اس نے محنت نہیں کی، اس نے اس توڑے کو استعمال نہیں کیا۔ اگر آج میرے پاس کلام کی خدمت ہے تو میں اس خدمت کو لے کے آگے چلوں۔ آج ہماری خدمت آگے آنی چاہیے، آج ہماری خدمت نظر آنی چاہیے، اور اس خدمت میں ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ ہمیں خداوند کے ساتھ وفادار رہنا ہے، ہمیں خداوند کے کھیت میں وفاداری سے کام کرنا ہے اور روحوں کو جیتنا ہے۔ میں یہی پیغام دوں گی آخر میں اپنے تمام سننے والے جتنے بھی کلام کو سن رہے ہیں، قبول کر رہے ہیں، میں یہی چاہوں گی کہ جو خادم ان کے آپ لوگ کریکٹر سے پتہ چل جائے گا کہ یہ خادم کیسا ہے، آپ اس کے رویے سے، اس کے بول چال سے پتہ چل جائے گا، تو خداوند کے کلام کے مطابق ان کی عزت کریں، ان سے پیار کریں اور خداوند کو اپنی زندگی دیں، اور ان کے وسیلہ سے جو زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں ان کی رسپیکٹ کریں۔ تو میں چاہتی ہوں کہ اپنی زندگیوں کو بدلیں، آپ اپنے خادموں کو پرکھیں کہ وہ کیا کام کر رہے ہیں، کیا صرف شہرت کے پیچھے یا دولت کے پیچھے تو نہیں بھاگ دوڑ کر رہے، بلکہ وہ محنت کر رہے ہیں کلیسیا میں، اور جو محنت کرتے ہیں وہ رنگ لاتی ہے۔ خداوند آپ سب کو بھی برکت دے، اور اس ساری ٹیم کو جو اتنی پر امید سوسائٹی جو ٹیم ہے ہماری ہے، جو چینل ہے، اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں۔ میں ان کے پاسبانوں کے لیے شکر گزار ہوں، اپنی تمام جو خدمت گزار بھائی ہیں، بہنیں ہیں، ان کی شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں موقع دیا، اور ان کے لیے برکت چاہتی ہوں، اور چاہوں گی کہ میں چھوٹی سی دعا کروں آپ سب کے لیے۔ خداوند آپ کو برکت دے اس پاک کلام کے وسیلہ سے۔ اے عظیم قادر مطلق خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں اپنے ان پیاروں کے لیے جنہوں نے خدا باپ تجھ سے پیار کیا، تیرے نام کو عزت و جلال دیا۔ آج کا میسیج جتنے بھی پاسبان سنے وہ بڑی سچائی ایمانداری کے ساتھ تیری خدمت کریں، اور جو خدا باپ تیرے کلام کو قبول کرتے ہیں وہ اپنے خدا باپ پاسبانوں کو پہچان لے، ان کے پھلوں سے پہچان لیں گے کہ وہ کس طرح خدمت کرتے ہیں۔ خداوند باپ آج ہمارا مزاج اپنے خداوند یسوع مسیح جیسا ہونا چاہیے، تاکہ ہمارے کردار سے لوگ جانیں کہ یہ مسیحی ہیں۔ خداوند باپ میں آپ کی شکر گزار ہوں آج کے وقت کے لیے، آج کے خوبصورت کلام کے لیے جو تیرے لوگوں نے سنا، قبول کیا۔ خداوند باقی ماندہ وقت میں بھی تو ہماری سہایتا اور نگہبانی کرنا، سب کچھ مانگتی پاتے آپ کے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔